बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम के साथ जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। नाज़रीन सामीन, एक दफ़ा फिर मेरी जानिब से सारी उम्मत मुस्लिमा को रमज़ानुल मुबारक की बहुत बहुत मुबारक हो। आप सबको अल्लाह करे कि हम सही मानों में इस महीने का हक़ अदा कर सकें और अल्लाह हमें इस बात की तौफ़ीक़ अता फरमाए। जैसे कि मैंने इससे पहले अर्ज़ किया था कि अल्लाह ताला की तौफ़ीक़ के बगैर हमसे कोई नेक आमाल हमसे नहीं हो सकते। हम और आप मोहताज हैं अल्लाह की तौफ़ीक़ के। तो अल्लाह ताला हमें तौफ़ीक़ अता फरमाए कि सबसे पहले जैसे हम जानते हैं कि पहला अशरा रहमत का अशरा है कि हम अल्लाह की रहमत इस वक्त अपने पूरे, इसे कहते हैं वैसे तो वैसे ही अल्लाह ताला रहमान और रहीम है और अरहमर राहिमीन है। आपसे बढ़कर कौन है जो रहम कर सके इंसान पे। लेकिन इस महीने तो आप अल्लाह की जो रहमत है वो बिल्कुल जोश मारती है और पुकार पुकार के हम जैसे गुनाहगारों को दावत देती है कि वो अल्लाह की रहमत को अपनी जानिब मबज़ूल कर सकें। और फिर मग़फ़िरत का महीना है। कोशिश करें हम, मैं और आप के इस महीने में अपनी मग़फ़िरत, अच्छा ये मग़फ़िरत भी जो है मैं इंशाअल्लाह कोशिश करूँगा कि इसके ऊपर एक बाकायदा एक टॉपिक के तौर पे, इसको एक सब्जेक्ट के तौर पर डिस्कस करूँ। लेकिन अभी ब्रीफली मैं ये कहना चाहता हूँ कि मग़फ़िरत सिर्फ हम ये समझते हैं कि जब हम मर जाते हैं या कोई मर जाता है उसके बाद दुआए मग़फ़िरत करते हैं। वो तो करनी ही चाहिए, मगर ज़िंदगी के लिए भी अपने मग़फ़िरत के लिए कोशिश करनी चाहिए। अपनी ज़िंदगी में भी अपनी मग़फ़िरत के लिए नेक अमाल करने चाहिए। जो मैं अपनी मग़फ़िरत के लिए कोशिश करूँगा अपनी ज़िंदगी में, वो कोई दूसरा कैसे कर सकता है मेरे लिए। तो सबसे पहले ये कि हमें अपनी ज़िंदगी में कोशिश करनी चाहिए कि वो अल्लाह की मग़फ़िरत हासिल कर सकें। और फिर आखिरी अशरा जहन्नुम की आग से निजात का अशरा है। अल्लाह करे कि मैं और आप हम सबको अल्लाह ताला उस जहन्नुम की आग से निजात अता फरमाए। और अल्लाह ताला को कोई इस बात का, यानी ये अल्लाह की मर्ज़ी नहीं है कि वो हमको जहन्नुम की आग में फेंके। एक जगह कुरान मजीद में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हुए कहते हैं कि वो अगर तुम ईमान ले आओ और तुम शुक्र अदा कर लो तो भला अल्लाह तुम्हें जहन्नुम में क्यों डालेगा। तो ये अल्लाह की मर्जी नहीं है कि वो मुझे और आपको जहन्नुम में डाले, लेकिन ये अल्लाह का फैसला है कि अगर सही और गलत की तमीज़ ही ख़त्म हो गई, अगर वो जिसने सारी ज़िंदगी परहेज़गारी से गुजारी, कुर्बानी दे के, मेहनत करके अल्लाह के हुक्म पे तिल तिल वो जिसे कहते हैं जिया और मरा, और उसके बाद वो भी जन्नत में, और एक आदमी जिसने सारी ज़िंदगी लोगों का माल खाया, बेवाओं का माल खाया, गबन किया और बुराई की, वालिदैन का एहतराम नहीं किया, वो भी जन्नत में। तो ये तो बेअदब इंसाफ ना हुआ। अच्छा, मैं इस एपिसोड को जोड़ना चाहता हूँ इससे पहले वाली एपिसोड में 3 की 14 वाली जो एक सूरत थी, सूरह आले इमरान की 14 आयत। उसमें मैंने ये अर्ज़ किया था कि ये मेरी ज़िंदगी की पहली आयत है जिससे मेरा कुरान मजीद खुला और मुझे अल्लाह ताला ने तौफ़ीक़ अता की कि मैं अल्लाह के दूसरे जो अहकामात हैं, दूसरी आयत हैं, उनको भी समझ के पढ़ सकूँ। तो वो आयत जी एक दफ़ा मैं उसको रिकैप कर देता हूँ, आप भी अपने कुरान मजीद खोल के उसको कंफर्म कर सकते हैं। 3 की 14 आयत है, सूरह आले इमरान की 14 आयत, जिसमें अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, ज़ुय्यिना लिन्नासि हुब्बुश शहवात मिनन निसाई वल बनीन वल क़नातीरिल मुक़ंतरति मिनज़ ज़हबि वल फ़िद्दति वल ख़ैलिल मुसव्वमति वल अनआमि वल हर्स ज़ालिका मताउल हयातिद दुनिया वल्लाहु इंदहु हुस्नुल मआब। कि अल्लाह ने ब्यूटीफुल बनाया इंसानियत के लिए कुछ ख्वाहिशात की मोहब्बत को, कुछ लव ऑफ डिज़ायर्स को, और उसमें सबसे पहले औरतों की मोहब्बत, तुम्हारे बेटों की मोहब्बत, और सोने चांदी को जमा करने की मोहब्बत, और निशान किए हुए घोड़े को भी मैंने एक्सप्लेन किया था कि आजकल के निशान किए हुए घोड़े, उस ज़माने के निशान किए हुए घोड़े, क्योंकि हमेशा से इंसानों की साइकी के अंदर ये हुब्बुश शहवात में ये भी जो सवारी है, इसका जो शौक है
اور آج بھی آپ دنیا میں جا کے دیکھیں کہ سب سے پہلے اگر جب پیسہ آتا ہے تو سب سے پہلے انسان ہی چاہتا ہے کہ سب سے پہلے اپنی گاڑی کو وہ چینج کرے اور وہ تھوڑا سا ایک اچھے ماڈل پہ چلا جائے، اچھی گاڑی لیں، جتنی اس کی افورڈیبلٹی ہوتی ہے اتنی ہی وہ اسی معیار کی گاڑی لینا چاہتا ہے۔ میں نے عرض کیا تھا کہ آج کل کے گھوڑے رولز روائس ہیں، مرسیڈیز ہیں، بی ایم ڈبلیو ہیں، اور بھی بہت ساری گاڑیاں ہیں جن کے نام مجھے اس وقت یاد نہیں آ رہے، لیکن جو بھی یہ دنیا کے اندر بہت سپورٹس کار ہیں، فراری ہیں، یہ ساری آج کل کے نشان کیے ہوئے گھوڑے ہیں، اور یہ بھی حب الشہوات میں موجود ہے۔ اور والخیل والانعام والحرث، اور مویشیوں کی اور کھیت کھلیان اور زمین کی محبت۔ دیکھیے آج بھی انسان کے پاس جب پیسہ آتا ہے، دولت آتا ہے، جب اللہ اس پہ کرم کرتا ہے تو وہ اپنے ایسٹس کو بڑھاتا ہے، تو سب سے پہلے اپنی پراپرٹیز کو بڑھاتا ہے، سب سے پہلے اپنی زمین جائیداد کو بڑھاتا ہے، سب سے پہلے وہ کہتا ہے فارمز بھی لو، کھیت بھی لو، زمین بھی لو، اور بہت ہی دیکھا جائے تو ایک طرح سے فخر سے کہا جاتا ہے کہ حد نگاہ تک جو زمین ہے وہ میری ہے یا میرے دادا کی ہے یا سائیں کی ہے، جس کی بھی ہے۔ تو یعنی یہ زمین کی محبت بھی، اور والانعام کہتے ہیں مویشیوں کو، کیٹل فارمنگ۔ تو باقاعدہ یہ بھی انسان کے حب الشہوات میں یہ جو پوائنٹ تھے، کیونکہ ٹائم اس سے پہلے والی ایپیسوڈ میں تھوڑا بڑھ رہا تھا، تو میں نے کہا کہ میں اس کو بھی بیان کر دوں کہ یہ بھی دو جو چیزیں ہیں، کیٹل فارمنگ ہے، مویشی ہیں، اور مویشیوں کو پالنا، چاہے وہ آپ ان کو کسی کاروبار کے طور پہ پالیں، کچھ لوگ شوقیہ پالتے ہیں، ان کے جا کے آپ دیکھیں، ان کے جو فارم جا کے دیکھیں، اور دنیا میں جہاں کے انواع و اقسام کے پرندے اور جانور وہاں موجود ہوتے ہیں، تو یہ بھی حب الشہوات کا حصہ ہے۔ اور والحرث، اور یہ جو جہاں تک آپ کی نگاہ دوڑ رہی ہے زمین کی، جہاں تک زمین آپ دیکھ رہے ہیں، جائیدادیں دیکھ رہے ہیں، یہ بھی حب الشہوات میں آتی ہے۔ لیکن ان سب کو بیان کر کے اللہ نے کہا ذالک متاع الحیات الدنیا، یہ سب کچھ جو ہے، یہ عورتوں کی محبت، یہ سونے چاندی کی محبت، یہ جو نشان کیے ہوئے گھوڑوں کی محبت، یہ جو نشان کیے ہوئے گھوڑے اور یہ گاڑیوں کی محبت، اور یہ زمین جائیداد اور مویشیوں کی محبت، ذالک متاع الحیات الدنیا، یہ سب تو اس حیات دنیا کی متاع ہے۔ واللہ عندہ حسن المآب، اور دیکھو اللہ کے پاس تو بہترین اجر۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں، اب ایک سوال آتا ہے ذہن میں کہ جب یہ اللہ نے خود ہی اس کو ہماری سائیکی کے اندر حب الشہوات میں رکھا ہے، تو پھر کیا اس کا حصول غلط ہے یا اس کا حصول کا طریقہ غلط ہے؟ یہ انشاءاللہ میں اگلی ایپیسوڈ اسی بارے میں ہوگی۔ بہرحال اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو سب کو یہ توفیق عطا فرمائے کہ ہم اس ماہ رمضان کا بھرپور اس سے فیض حاصل کر سکیں، مستفید ہو سکیں۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ روایت مروی حدیث ہے، آپ نے فرمایا کہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر عمل کا دار و مدار نیت پہ ہے، اور ہر عمل کو تولا جائے گا اس کی نیت کے بلبوتے پہ۔ تو بعض اوقات ایسا نہ ہو کہ ہمارے اعمال تو پہاڑوں کی مانند ہوں مگر وہ وزن میں روئی کی مانند بھی نہ ہو، یہ نہ ہو۔ اس کے لیے آئیے میں اور آپ انشاءاللہ اس ماہ رمضان میں اپنی سب سے پہلے اپنی نیتوں کو بہتر کریں گے۔ تو بہت خیال رکھیے گا، فی امان اللہ۔